अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी लड़की के बारे में बताएंगे जिसके यहाँ शादी के कई साल बाद तक औलाद नहीं हो पा रही थी, लेकिन फिर अल्लाह ताला के करम से कुछ ऐसा हुआ कि घर में औलाद पैदा हो गई। ये देख कर के डॉक्टर भी हैरान रह गए। पूरा वाक़या सुन कर के यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा और आप बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखें और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दें। मेरे प्यारे दोस्तों, एक लड़की की शादी को 7 साल का वक्त बीत गया था, मगर वो औलाद की नेमत से महरूम थी, यानी कि उसके घर में औलाद नहीं हुई। खानदान में, दोस्तों में जितनी भी उसके साथ की लड़कियां थीं, वो सब की किसी की 2, किसी की 3 और किसी की 4 बच्चों की मां बन चुकी थी। इस लड़की की बहुत ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला इसकी गोद भर दे। ये लड़की किसी से कुछ नहीं कह सकती थी, लेकिन दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ मांगा करती थी कि या अल्लाह, मुझे ये खुशी दिखा दे। इस लड़की की सारी सहेलियाँ, यहाँ तक कि उसके ससुराल में जिनकी शादी हुई थी, वो सब साहिबे औलाद हो गई थी। लोगों की और ससुराल वालों की चुभती नज़रें और बिना वजह के सवालों का सामना करना पड़ता। वहीं वो खुद भी हर पल अपनी सूनी गोद की वजह से दुखी और परेशान रहती। उसने डॉक्टर से अपना चेकअप करवाया, लेकिन ये चीज़ देख करके उसे और भी ज़्यादा तकलीफ़ होती थी कि उसकी रिपोर्ट में भी डॉक्टर ने तकरीबन नाउम्मीद ही जाहिर की है, जिस वजह से वो हर वक्त उदास रहने लगी, दुखी रहने लगी। मगर दिल में एक उम्मीद थी अपने पाक परवरदिगार से कि चाहे कुछ भी हो जाए, अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है, वो मुझे औलाद ज़रूर देगा। डॉक्टर की बातें कभी हकीकत नहीं हो सकती, वो सिर्फ अपना अंदाज़ा लगाते हैं और अपने तजुर्बे की बुनियाद पर कुछ कहते हैं, लेकिन हकीकत फ़ैसला तो अल्लाह ताला के इख्तियार में है। लड़की का दिल अगर बहुत ज़्यादा उदास होता तो वो छुप करके अपने कमरे में जी भर के रोती। कोई समझ नहीं पा रहा था कि वो औलाद ना होने की वजह से खुद कितनी तकलीफ़ और अजियत से गुज़र रही है। ससुराल वाले बातें बनाते, लेकिन दूसरे रिश्तेदार और हमसफ़र की बातें जलती आँख पर तेल का काम करती थी। उसके साथ कुछ ऐसी बातें कर देती जिन्हें दिल चाहता कि वो मर जाए या फिर इन लोगों से कहीं दूर चली जाए, क्योंकि इन लोगों की बातें दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। लेकिन उसे उम्मीद थी बस अपने पाक परवरदिगार से। वो हर नमाज में रो रो करके बस अल्लाह ताला से एक ही फरियाद करने लगी कि वो उसे औलाद की नेमत से नवाज दे। जैसे जैसे लोगों के ताने बढ़ते जा रहे थे, इसी तरह से उसकी इबादत भी बढ़ती जा रही थी। उसे इंतज़ार था कि कब उसकी दुआ कबूलियत के दर्जे पर फाइज होगी। वक्त गुजरने के साथ साथ उसकी देवरानी के यहाँ चौथे बच्चे की पैदाइश हुई। उसके सास के ताने में शिद्दत आ गई कि तू तो बाज है, मगर मेरे बेटे का क्या कसूर है जो ये बात उसके पल्ले पड़ गई। एक दिन वो अपने देवर के बच्चे को गोद में ले करके उसे प्यार कर रही थी कि न जाने उसके दिल को क्या हुआ। वो बच्चे को वहीं लिटा करके अपने कमरे में आई और ऐसी तड़प करके रोई कि सब घर वाले जमा हो गए। उसके दिल के हाल को समझने के बजाय ये सोचने लगे कि देवरानी के बच्चों को देख करके जलती है, हसद करती है, इसीलिए रोती है। लेकिन इन जाहिलों को कौन समझाए कि अल्लाह ने तो उसका दिल ऐसा नहीं बनाया है जो कि किसी से को देख करके वो जले। वो तो इन लोगों में से थी जो अपनी खुशियाँ भी किसी और को दे दे, जो अपने मुंह का निवाला भी निकाल करके दूसरे के मुंह में डाल दे। वो तो बच्चे को प्यार करते वक्त अपनी सूनी गोद को देख करके दिल गिरिश्ता हुई तो खुद पर काबू ना रख सकी और उसके आंसू भी सारे बंधन तोड़ करके बहने लगे। बस उसका एक शौहर था जिसने उसे कभी ताना नहीं मारा। उसका शौहर उसको दिल जान से प्यार करता था, उसकी ख्वाहिश को समझता था, लेकिन वो क्या करता, उसके हाथ में तो कुछ भी नहीं था। एक दिन डॉक्टर ने कहा
کہ آپ اپنے شوہر کا بھی ٹیسٹ کروائیے۔ اس بات پر بہت ہنگامہ ہوا، لیکن پھر بعد میں اس کے شوہر نے کہا کہ ٹیسٹ کروانے میں کیا حرج ہے۔ اس کے شوہر نے ٹیسٹ کروایا، جب رپورٹ آئی تو وہ ٹھیک تھا۔ پھر تو گھر میں ایک طوفان آ گیا۔ اب اس لڑکی کو فارغ کرو اور تمہاری دوسری شادی کریں گے۔ لیکن اس کا شوہر کسی صورت بھی اسے طلاق دینے کو تیار نہ تھا۔ شوہر کی محبت میں ایک ذرہ برابر بھی کمی نہ آئی، بلکہ وہ اس کی دلجوئی اس انداز میں کرتا کہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو ہمیں اولاد ہوگی، اگر اللہ کو منظور نہ ہوا تو پھر بھی ہم اس کے شکر گزار رہیں گے۔ اس نے اپنے شوہر سے کہا آپ دوسری شادی کر لیں۔ وہ اپنی بیوی سے بہت پیار کرتا تھا، اسی لیے کسی بھی صورت میں منع نہیں کر سکا۔ اس کی ساس نے بہت لان تان کی، یہاں تک کہہ دیا کہ تم خود نہیں چاہتی کہ ہمارے گھر میں خوشیاں آئیں، میرے بیٹے کا بھی کوئی وارث ہو، تم بد دل ہو، تم بد دماغ ہو۔ یہ سن کر کے وہ بہت پریشان ہوئی اور اس نے وضو کیا اور نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں تو ایسی رگ تاری ہوئی کہ کچھ نہ بولا جائے، کچھ نہیں بولا، اور پھر سجدے میں گر کر کے اللہ تعالیٰ سے فریاد کرنے لگی کہ یا اللہ، اگر تو نے مجھے بے اولاد ہی رکھنا تھا تو مجھے تو نے اس دنیا میں عورت کے روپ میں کیوں بھیجا؟ عورت تو پوری ہی اولاد سے ہوتی ہے، میرے وجود کو ادھورا کیوں بنایا؟ ڈاکٹر چاہے جو مرضی بولے، مجھے بس تیرا ہی آسرا ہے، میری وجہ سے میرے شوہر کو تکلیف اور اس محرومی سے نہ گزار، تو ہر چیز پر قادر ہے۔ وہ روتی رہی اور دعا مانگتی رہی کہ تجھے تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیاری زلفوں کا واسطہ مجھے اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دے۔ سب کچھ بول کر کے اس نے ایسی فریاد کی کہ اس کی پکار سن کر کے شاید اس کی سفارش تمام مخلوق کرنے لگی۔ پھر ایک دن ایسا ہوا کہ اس کا بھروسہ جیت گیا، اور پھر چند ہفتے کے بعد میں کچھ ایسا ہوا جس کی کسی کو بھی امید نہ تھی۔ اس کی رپورٹ کو بار بار دیکھ کر کے ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے اور کہا کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ یہ سنتے ہی اس نے بنا کسی کی پرواہ کیے ہاسپٹل کے فرش پر ہی سجدہ شکر کیا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر دیا کہ یا اللہ، تیرا شکر ہے، تیرا کرم ہے، تو نے میری پکار سن لی۔ دوستو، چاہے کچھ بھی ہو جائے، کسی بھی حالت میں ہو، نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ وہ اللہ ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ رکھیں، نہ کبھی کسی کا برا سوچیں اور نہ برا کریں۔ اپنے ضمیر کو ہمیشہ جگا کے رکھیں اور اللہ تعالیٰ سے ہر طرح کی امید رکھیں، اور دوسروں کے لیے دعائیں کریں اور خود کے لیے دعائیں کریں۔ دوسروں کے حق میں کی گئی دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ، اے پاک پروردگار عالم، جن کی بھی اولاد نہیں ہے، جن کو بھی اولاد نہیں ہے، ان کو اولاد کی نعمت سے نواز، ان کو اولاد عطا فرما۔ جن کو بیٹا چاہیے ان کو بیٹا عطا فرما، جن کو بیٹی چاہیے ان کو بیٹی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ تو میرے پیارے دوستو، کمنٹ باکس میں آمین ضرور ٹائپ کریں، اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ اور بھی لوگوں تک شیئر کر دیں، اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔